हिजबुल्लाह का इसराइल पर बड़ा हमला, मिलिट्री इंटेलिजेंस यूनिट पर मिसाइलों की बारिश, कई रॉकेट खुले इलाकों में गिरे, कई को मार गिराया। सेहूनी फौज की तस्दीक, तल अबीब में खौफ की फजा, कई घंटे तक सायरन बजते रहे। बेन गोरियन एयरपोर्ट को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया। मुजाहमती तंजीम ने हाइफा शहर को भी निशाना बनाया, 10 अफराद जख्मी। यमन से हूसियों के हमले, मुकामी आबादी शेल्टर्स में मुंतकिल। लेबनान में घुमसान की जंग, मजीद 2 इसराइली फौजी मारे गए, मजमूई तादाद 11 हो गई। सेहूनी तैयारों की टायरे शहर पर बारूद की बरसात, लोगों को इलाका छोड़ने की हिदायत। गजा और लेबनान में मुकम्मल फतह मुमकिन नहीं, साबिक इसराइली सिक्योरिटी चीफ का एतराफ। गजा की पट्टी में आग और खून का खेल जारी, इसराइली फौज की रफा, जबालिया और नसीरात पर शदीद बमबारी। मजीद 12 फलस्तीनी शहीद, 24 घंटों में 77 शहादतें। हमास का दहशतगर्द रियासत के खिलाफ जंग जारी रखने का ऐलान। अल कसाम ब्रिगेड्स ने इसराइली फौजी को स्नाइपर से निशाना बनाने की वीडियो जारी कर दी। तर्जुमान अबू उबैदा ने कहा है कि हमने तवील जंग का इंतखाब किया है जो दुश्मन के लिए महंगी और तकलीफ दह होगी। इसराइली कैदियों के लिए खतरात बढ़ते जा रहे हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि हमास की मंजूरी के बगैर गजा में जंग बंदी मुआहदा मुमकिन नहीं। इसराइली कैदियों को रिहा कराने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। सेहूनी जारहियत के खिलाफ अमेरिका समेत कई ममालिक में एहतजाज। न्यूयॉर्क में अवाम की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई, स्टॉक एक्सचेंज के सामने बड़ा फलस्तीनी परचम लहराया। वाशिंगटन पार्क, यूनियन स्क्वायर और टाइम स्क्वायर तक मार्च। कोलंबिया यूनिवर्सिटी के तलबा का मजलूमों से इजहार यकजहती। कैलिफोर्निया और लातीनी अमरीका में भी मुजाहरे। उर्दन, ट्यूनिस और तुर्की में इसराइली दहशतगर्दी के खिलाफ आवाज बुलंद, फौरी जंगबंदी का मुतालबा। मजलूम फलस्तीनियों से इजहार यकजहती, सियासी और मजहबी क़यादत एक पेज पर। ऐवान सदर में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। गजा में फौरी जंगबंदी और आज़ाद फलस्तीनी रियासत के क़याम का मुतालबा। इसराइली मुजालिम की शदीद मज़म्मत, फलस्तीनी अवाम को गैर मुतज़लज़ल हिमायत की यकीन दहानी। APC में सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, मौलाना फजल रहमान, हाफिज नईमुर रहमान, अब्दुल अलीम खान समेत दीगर रहनुमाओं की शिरकत। आसिफ ज़रदारी ने कहा, इसराइल सफाकाना कार्रवाइयों का दायरा बढ़ाता जा रहा है। खित्ते के अमन इस्तेहकाम को शदीद खतरात लाहक हैं। आलमी बरादरी इसराइली मुजालिम रोकने के लिए फौरी एक्शन ले। फलस्तीनियों का दिन रात खून बहाया जा रहा है। आलमी ज़मीर को आज जागना चाहिए। क्या उनकी ये आवबका, उनकी ये चीखें उन तक नहीं पहुंच रही? क्या आलमी ताकतों को फलस्तीनियों का खून नजर नहीं आता? जंग रोकने के लिए भरपूर आवाज उठाने की जरूरत है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का APC से खिताब, कहा कॉन्फ्रेंस से दुनिया को कौमी यकजहती का पैगाम गया। फलस्तीन की आवाज बुलंद करने के लिए एक वर्किंग ग्रुप तश्कील दिया जाएगा। कश्मीर में भी सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नहीं। मकबूजा वादी में भारतीय फौज खून की होली खेल रही है। नवाज शरीफ की मुस्लिम ममालिक से फैसला कुन इक़दाम की अपील, कहा इस वक्त अपनी कुव्वत का इस्तेमाल ना किया तो कब करेंगे? क्या फायदा ऐसी अक़वाम मुत्तहिदा का जो अपनी करारदादों पर अमल ही नहीं करा सकती? सिफारिशात मुरतब करके इस्लामी दुनिया से राबता किया जाए। फलस्तीन के लिए सियासी और सफाती जंग लड़ने के लिए तैयार है, कोई पीछे नहीं हटेगा, बिलावल भुट्टो का अज़्म। इसराइल का मकरू चेहरा बेनकाब करने के लिए एक आला सतह की कमेटी बनाने का मुतालबा। मौलाना फजल रहमान की बड़े इस्लामी ममालिक पर मुश्तमिल ग्रुप बनाकर मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने की तजवीज़। हाफिज नईमुर रहमान बोले, मुस्लिम ममालिक की खामोशी ने इसराइल को ताकत फराहम की। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में भी मामला रखा जाए। सदर IPP और वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का भी इजहार ख्याल, कहा जानवरों के हकूक पर खड़े होने वाले इंसानियत के कत्ल पर खामोश हैं। गजा के मामले पर इस्लामी दुनिया को इकट्ठा होना होगा। खालिद मकबूल सिद्दीकी, अमल वली खान, खालिद मक्सी और दीगर रहनुमाओं का फलस्तीनियों से यकजहती का इजहार। कराची में फलस्तीन कॉन्फ्रेंस, गजा में इसराइली मुजालिम की मजम्मत। 1 साल बाद इसराइल का हमास को खत्म करने का ख्वाब पूरा नहीं हुआ। हुक्मरान लफ्जी हिमायत के बजाय अमली इक़दाम करें। मुफ्ती तकी उस्मानी का खिताब,
مفتی منیب نے کہا 2 ارب مسلمان 2 کروڑ کے مقابلے میں بے بس نظر آتے ہیں، اقوام متحدہ انصاف دینے میں مکمل ناکام ہو چکا۔ کراچی حملے کے ذمہ داروں کی جلد شناخت کے لیے حکومت متحرک، پاک چین تعلقات کو نقصان پہنچانے کی گھناؤنی سازش برداشت نہیں کی جائے گی، تحقیقات کی ذاتی طور پر نگرانی کروں گا، وزیر اعظم کی یقین دہانی۔ شہباز شریف کی چینی سفارت خانے آمد، کراچی حملے پر افسوس کا اظہار، چینی سفیر کا فوری حکومتی رد عمل پر وزیر اعظم سے اظہار تشکر، تحقیقات کے حوالے سے حکومت پر اعتماد کا اظہار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی بھی چینی سفارت خانے پہنچے، دھماکے کی تفصیلات اور تحقیقات میں پیش رفت سے آگاہ کیا۔ کراچی میں ایئرپورٹ سگنل کے قریب دھماکے کی تحقیقات میں پیش رفت، 70 سے 80 کلو گرام بارودی مواد استعمال ہونے کا انکشاف۔ بم ڈسپوزل یونٹ نے کرائم سین سے ملنے والے نمونے پولیس کے حوالے کر دیے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق خودکش حملہ آور نے قافلہ قریب پہنچتے ہی کار ٹکرا دی۔ دہشت گرد بلوچستان کا رہائشی تھا، نادرا ریکارڈ سے پتہ چل گیا۔ خودکش بمبار ڈبل کیبن گاڑی میں سوار تھا جو اس کے نام پر تھی۔ زیر استعمال موبائل سمز کا ڈیٹا بھی حاصل۔ حملہ آور کا ایک سہولت کار گرفتار۔ 2005 کے تباہ کن زلزلے کو 19 برس بیت گئے، تلخ یادیں اور متاثرین کے زخم آج بھی تازہ۔ دل خراش سانحے میں 74,000 افراد جاں بحق، 1.25 لاکھ عمر بھر کے لیے معذور ہوئے۔ متاثرہ علاقوں میں بحالی کے کئی منصوبے اب بھی نامکمل۔ مظفر آباد میں زلزلے میں جاں بحق افراد کی یاد میں شمع روشن۔ عدالتی فیصلوں کی مثالوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ عدلیہ کبھی مارشل لاء کی توسیع کر دیتی ہے، غیر آئینی اقدام کی توسیع کا اختیار ججز کے پاس کہاں سے آ جاتا ہے؟ کیا ججز آئین کے پابند نہیں؟ پاکستان میں یہی ہو رہا ہے، ایک کے بعد دوسرا مارشل لاء لگ جاتا ہے۔ دوران سماعت چیف جسٹس کے ریمارکس، کہا عدالتی فیصلے کا حوالہ وہاں آئے جہاں آئین و قانون کا ابہام ہو۔ عدالتی فیصلہ آئین و قانون سے بالاتر نہیں ہو سکتا۔ لگتا ہے وقت آ گیا ججز کی کلاسز کرائی جائیں۔ پنجاب کے ملازم کی نظر ثانی درخواست خارج۔ قانون سازی کا چیلنج، ایوان صدر میں بڑی بیٹھک، صدر مملکت وزیر اعظم شہباز شریف، نواز شریف اور فضل الرحمان کی ملاقات۔ اتحادی رہنماؤں کی فضل الرحمان کو آئینی ترامیم کی حمایت کے لیے راضی کرنے کی کوششیں، گرین سگنل نہ مل سکا، حمایت کا فیصلہ پارٹی نے کرنا ہے۔ جے یو آئی آئینی ترامیم کے لیے الگ مسودہ تیار کر رہی ہے، مولانا کا موقف۔ کارکنوں کو ریاست کے خلاف تشدد پر اکسانے اور توڑ پھوڑ کے الزامات، بانی پی ٹی آئی علی امین گنڈا پور سمیت دیگر رہنماؤں پر مزید 4 FIR کٹ گئیں۔ اسلام آباد میں درج مقدمات کی تعداد 14 ہو گئی۔ دہشت گردی، اقدام قتل اور دیگر سنگین دفعات شامل۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کا مزید 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، آج ATC میں دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ کراچی کے علاقے ملیر ماڈل کالونی کے قریب واٹر ٹینکر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، 2 بچے جاں بحق، شناخت طلحہ اور محمد شاہ کے نام سے ہوئی، 2 افراد زخمی، پولیس نے ڈرائیور کو حراست میں لے لیا۔ صادق آباد پولیس کے کچے میں کامیاب کارروائی، کانسٹیبل کے قتل میں ملوث 2 خطرناک ڈاکو مارے گئے، شناخت نصیر اور طارق جھکرانی کے نام سے ہوئی۔ گھوٹکی میں قومی شاہراہ پر ڈاکوں کی فائرنگ، خاتون سمیت 3 افراد زخمی، کئی گاڑیوں کے ٹائر پھٹ گئے۔ ہیلن کے بعد امریکہ کو ایک اور طوفان کا سامنا، ملٹن طوفان کیٹیگری 5 میں تبدیل، 160 میل فی گھنٹے کی رفتار سے ہواؤں کی پیشگوئی، ریاست فلوریڈا میں الرٹ، لوگوں نے نقل مکانی شروع کر دی۔ اور ملتان ٹیسٹ کے دوسرے روز پاکستان آج 4 وکٹ پر 328 رن سے اننگز آگے بڑھائے گا۔ پہلا روز قومی بیٹرز کے نام، شان مسعود اور عبداللہ شفیق نے سینچریاں سکور کی۔ شان مسعود کے 2000 رنز مکمل، ڈریسنگ روم میں خصوصی شرٹ پیش۔